मौरखा 28 जून 2022 मुताबिक 27 ज़ीक़ादा 1443 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने जर्मनी के लासेलमाउ में G7 चोटी कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया और अमरीका, फ्रांस और कनाडा के सरबराहान मुमलकत से मुलाकात के बाद खिताब भी किया। उन्होंने अपने खिताब के दौरान कहा कि ये एक गलत फहमी है कि गरीब ममालिक माहौलियात को ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन भारत की 1000 से ज्यादा बरसों की तारीख इस नजरिए की पूरी तरह से तरदीद करती है। कदीम भारत ने बेइंतहा खुशहाली का वक्त देखा है। उन्होंने कहा कि हमने सदियों की गुलामी भी बर्दाश्त की है और अब आजाद हिंदुस्तान दुनिया का सबसे तेजी से बढ़ने वाला इक्तिसादी निजाम है। उन्होंने कहा कि दुनिया की 17% आबादी भारत में रहती है, लेकिन आलमी कार्बन अखराज में हमारा इश्तराक सिर्फ 5% है। महाराष्ट्र में ज़राए के हवाले से ये इत्तला सामने आई है कि जिस दिन एकनाथ शिंदे अपने हामियों के साथ सूरत चले गए थे, उसी दिन शाम 5 बजे फेसबुक लाइव में उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा देने का इरादा कर लिया था, लेकिन हुकूमत के एक बड़े लीडर के कहने पर उन्होंने उसे टाल दिया। इसी वजह से फेसबुक लाइव आधे घंटे की ताखीर से शुरू हो सका। दूसरे दिन भी उद्धव ठाकरे ने शाम के 4 बजे वजीर आला के ओहदे से इस्तीफा देने का इरादा किया था, इसीलिए उन्होंने सेक्रेटरियों की मीटिंग भी बुलाई थी, लेकिन इत्तेहाद के उसी बड़े लीडर को खबर मिलते ही फिर उन्होंने समझाया और उन्हें इस्तीफा देने से रोक लिया। मालूम हो कि महाराष्ट्र का सियासी बहरान अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच चुका है। सदारती इंतखाबात के लिए अपोजिशन के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा अपोजिशन के कई लीडरों के साथ आज पार्लियामेंट हाउस गए और राज्यसभा के सेक्रेटरी जनरल के दफ्तर में सदारती इंतखाब के लिए अपना पर्चा नामजदगी दाखिल किया। मिस्टर सिन्हा के साथ नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी के सरबराह शरद पवार, कांग्रेस के अरकान पार्लियामेंट मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी, समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव, तृणमूल कांग्रेस के सीनियर रुकन पार्लियामेंट स्वगता राय, नेशनल कॉन्फ्रेंस के फारूक अब्दुल्ला, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया के जनरल सेक्रेटरी सीताराम पेचौरी, डीएमके के तुरुचि शिवा, नेशनल कांग्रेस पार्टी के सदर राजा सिंह भी मौजूद थे। कबायली रहनुमा द्रौपदी मुर्मू पहले ही अपने कागजात नामजदगी दाखिल कर चुकी हैं। महाराष्ट्र में जारी सियासी बहरान के दरमियान एकनाथ शिंदे ग्रुप को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बड़ी राहत मिल गई है। पीर के रोज हुई समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र के डिप्टी स्पीकर को जोरदार झटका देते हुए नोटिस थमा दिया है। उनसे सवाल किया गया है कि जब बागी अरकान असेंबली ने उनके खिलाफ अदम एतमाद का नोटिस दिया था तो फिर उसे ऐवान में रखे बगैर डिप्टी स्पीकर ने खारिज कैसे कर दिया। इस मामले में आइंदा समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट ने 11 जुलाई की तारीख मुकर्रर की है। अग्निपथ स्कीम के खिलाफ पीर के रोज भी कांग्रेस लीडरान और कारकुनान असेंबली हलकों में एहतजाज दर्ज कराने के लिए सत्याग्रह पर बैठे। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी इस मंसूबे की पहले ही दिन से मुखालिफत कर रहे हैं। राहुल गांधी ने अग्निपथ स्कीम को लेकर पीएम मोदी पर एक बार फिर हमला किया है। उन्होंने अपने ताजा ट्वीट में लिखा है कि वजीर आजम अपने मित्रों को 50 साल के लिए मुल्क के एयरपोर्ट देकर दौलतवीर और नौजवानों को सिर्फ 4 साल के ठेके पर अग्निवीर बना रहे हैं। उन्होंने कहा, आज मुल्क भर में कांग्रेस पार्टी अग्निपथ के खिलाफ सत्याग्रह कर रही है और जब तक नौजवानों को इंसाफ नहीं मिल जाता ये सत्याग्रह नहीं रुकेगा। फैक्ट चेकिंग वेबसाइट अल्ट न्यूज के सह संस्थापक पत्रकार मोहम्मद जुबैर को दिल्ली पुलिस ने सोमवार को धार्मिक भावनाओं को आहत करने और वैमनस्य को बढ़ावा देने के आरोप में गिरफ्तार किया है। अल्ट न्यूज के सह संस्थापक प्रतीक सिन्हा ने कहा कि मोहम्मद जुबैर को दिल्ली पुलिस ने अन्य मामले में पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन गिरफ्तारी दूसरे मामले में हुई है। सिन्हा ने आरोप लगाया कि अनिवार्य नोटिस नहीं दी गई है। उन्होंने ट्वीट किया कि बार बार अनुरोध के बावजूद हमें एफआईआर की कॉपी नहीं दी जा रही है। अवधनामा में शाये जिले की खबरों के मुताबिक चीफ मिनिस्टर इज्तिमाई शादी स्कीम के तहत 376 शादियां उनके मजहबी अकायद और रिवायात रस्म रिवाज के मुताबिक अंजाम दी गई। इस मौके पर मौजूद अवामी नुमाइंदों, हुक्काम, मुअज़्ज़िज़ीन और अशराफिया ने अवामी इज्तिमाई शादी के प्रोग्राम से खिताब करते हुए तमाम नए शादीशुदा जोड़ों को शादीशुदा जिंदगी में दाखिल होने पर मुबारकबाद दी और कहा कि वो खुदा से दुआ करते हैं कि दूल्हा और दुल्हन खुशगवार जिंदगी गुजारें और उनकी जिंदगी में कोई परेशानी न हो। मुकर्रिरीन ने कहा कि ये चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ के विजन का नतीजा है कि इज्तिमाई शादी स्कीम को नाफिज करते हुए इसी पिंडाल के तहत समाजी मसावात की ऐसी फजा देखी गई कि एक तरफ जहां श्लोक पढ़े जा रहे थे, दूसरी तरफ कुरान की आयात भी पढ़ी जा रही थी। तकरीब की एक खुसूसियत ये भी थी कि इसमें शामिल तमाम अफराद अपने आप को दूल्हा और दुल्हन दोनों खानदानों का हिस्सा समझ रहे थे। खैरुल मसाजिद वाक़े मेहदी सराय में कुरान करीम की तालीम पर नमाजियों से खिताब करते हुए मुफ्ती सादिक मज़ाहिरी ने फरमाया कि अल्लाह पाक का पाक कलाम कुरान मजीद कुल आलम के तमाम उलूम पर गालिब है। कलामुल्लाह की काबिल रश्क और लायक एहतराम तालीम ही हमारी दीनी और दुनियावी कामयाबियों की असल कुंजी है। जिसने कुरान को सीखा और सिखाया वही कामयाबी को पहुंचा। उन्होंने कहा कि कुरान करीम ही सबसे मुस्तहकम जरिए नजात है। मुफ्ती सादिक ने जोर देकर कहा कि अल्लाह के कलाम का घर घर पहुंचाने का यह सिलसिला अजल से ता क़यामत इसी तरह जारी व सारी रहेगा। यही शान की विराई होने के साथ साथ कलामुल्लाह की असल पहचान और सभी उलूम पर गालिब रहने की लासानी नजीर है। संभल में उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी की हिदायत पर कारकुन
انہوں نے مسلح افواج کی بھرتی کے لیے غلط طور پر لائی گئی اگنی پتھ اسکیم کے خلاف شہر کے صدر توقیر احمد کی سربراہی میں نئی تحصیل پر ایک ستیہ گرہ کیا۔ اس احتجاج میں بتایا گیا کہ حکومت کے اس فیصلے سے پورے ملک میں وسیع پیمانے پر غصہ اور مخالفت ہے۔ مرکزی حکومت نے بغیر کسی جامع مشاورت کے اس غلط پالیسی کو جس طرح سے نافذ کیا ہے وہ تمام نوجوانوں کے ساتھ ناانصافی ہے۔ مشہور قصہ گو ہمانشو واجپئی کے بارہ بنکی پہنچنے پر ETV بھارت نے ان سے موجودہ وقت میں قصہ گوئی کی صورتحال اور اس کے مستقبل کے تعلق سے کئی سوالات کیے۔ ہمانشو واجپئی کا ماننا ہے کہ قصہ گوئی کی موجودہ صورتحال پہلے سے بہتر ہے کیونکہ لوگ اسے سننا پسند کر رہے ہیں، اس لیے اس کا مستقبل بھی روشن ہے۔ قصہ گوئی کے چیلنجز کے سوال پر انہوں نے کہا کہ آج کل لوگوں کی توجہ کم ضرور ہوئی ہے۔ انہوں نے اس کی وجہ موبائل کو بتایا۔ سوشل میڈیا کے بارے میں ان کا ماننا ہے کہ اس سے پلیٹ فارم اور سامعین تو ملتے ہیں لیکن منفی پہلو یہ ہے کہ کوئی بھی اس میں مواد اٹھا کر کہیں بھی ڈال دیتا ہے۔ قصہ گوئی کے تحفظ اور اس کی ترقی کے لیے ہمانشو واجپئی حکومت سے کوئی توقع نہیں رکھتے۔ جامعہ اسلامیہ عربیہ امروہہ کے نائب محتمم مولانا محمد اسماعیل کا آج تقریباً 95 سال کی عمر میں معمولی علامات کے بعد انتقال ہو گیا۔ وہ مولانا حسین احمد مدنی کے شاگرد تھے، تواضع و انکساری کا نمونہ اور اعلیٰ درجے کے زہد و تقویٰ سے متصف تھے۔ قریب 66 برس سے جامع مسجد میں تدریسی فرائض انجام دے رہے تھے۔ حضرت مدرسہ جامعہ اسلامیہ عربیہ کی زندہ بولتی تصویر تھے، جیسے آپ ظاہر تھے ایسے ہی آپ کا باطن بھی تھا۔ ان کی نماز جنازہ جویا کے عبدالرزاق ڈگری کالج میں ادا کی گئی اور تدفین بھی جویا کے قبرستان میں ہوئی۔ ان کے انتقال سے سماجی، اخلاقی، دینی معاشرے کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق سری لنکا میں سیکورٹی فورسز نے پیٹرول کے حصول کے لیے قطار میں کھڑے شہریوں میں ٹوکن تقسیم کیے ہیں، جبکہ ملک میں ایندھن کی شدید قلت کے ساتھ 7 دہائیوں کے دوران اپنے بدترین معاشی بحران کا مقابلہ کرنے والے ملک کے دارالحکومت کولمبو میں اسکول بند کر دیے گئے ہیں اور سرکاری ملازمین کو گھروں سے کام کرنے کو کہا گیا ہے۔ خبر کے مطابق اپنے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر ریکارڈ کم ترین سطح پر ہونے کے ساتھ 2 کروڑ 20 لاکھ نفوس پر مشتمل آبادی والا جزیرہ نما ملک خوراک، ادویات اور سب سے زیادہ اہم چیز ایندھن کی ضروری درآمدات کی ادائیگی کے لیے اس وقت جدوجہد کر رہا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے چین کے BRI کے مقابلے میں G7 منصوبے کا اعلان کیا ہے، جس کے تحت غریب ممالک میں عالمی انفراسٹرکچر پروگرام کے لیے تقریباً $600 ارب جمع کیے جائیں گے۔ رپورٹ کے مطابق وائٹ ہاؤس نے کہا ہے کہ اب سے 2027 کے درمیان امریکی حکومت $600 ارب کے اکٹھا کرنے کے لیے گرانٹس، وفاقی فنانسنگ اور نجی شعبے کی سرمایہ کاری سے فائدہ اٹھائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ صرف ایک شروعات ہوگی۔ جرمنی میں G7 سربراہی اجلاس سے پہلے ایک ملاقات میں بائیڈن نے یوکرین کے خلاف روس کی جنگ کے تناظر میں جرمنی کے چانسلر اولاف شولز کی قیادت کی تعریف کی اور مغربی ممالک پر زور دیا کہ وہ متحد رہیں۔ عراق کی النجبہ تحریک کے ترجمان نصر الشمری نے ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ عراق کا موجودہ سیاسی بحران اس قدر پیچیدہ ہے کہ ہمیں ایک بہتر نظریے، گہری فکر اور فیصلہ کن منصفانہ فیصلوں کی ضرورت ہے۔ انہوں نے تمام سیاسی گروہوں سے اپیل کی کہ وہ نجف اشرف جائیں اور ان تمام رکاوٹوں کو دور کریں جن کے باعث مرجعیت نے ان پر اپنے دروازے بند کر لیے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ کام ملک کے نامعلوم خطرات، سازشوں اور چیلنجوں سے بھرے راستے پر جانے سے پہلے ہونا چاہیے۔ برطانوی شہزادہ چارلز کے دفتر نے کہا ہے کہ شہزادے نے رقم کی صورت میں جو عطیات وصول کی ان کا درست طریقے سے استعمال بھی کیا گیا۔ ڈان اخبار میں شائع غیر ملکی خبر رساں ایجنسی رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق برطانوی شہزادے کے دفتر سے یہ بیان ایک اخبار کی اس رپورٹ کے بعد سامنے آیا ہے کہ شہزادہ چارلز نے سابق قطری وزیر اعظم کی جانب سے 30 لاکھ یورو یعنی $32 لاکھ نقد وصول کیے، جن میں سے کچھ شاپنگ بیگز بھی موصول ہوئے۔ شہزادے کے دفتر نے بیان میں کہا ہے کہ شیخ احمد بن جاسم کی طرف سے موصول ہونے والی خیراتی عطیات فوری طور پر شہزادے کے خیراتی اداروں میں سے ایک کو بھیج دی گئی ہے، جس نے مناسب طور پر اسے سنبھالا اور ہمیں یقین دلایا ہے کہ تمام درست عمل کی پیروی کی گئی ہے۔ افغانستان میں وحدت اسلامی کے سربراہ محمد محقق نے کہا ہے کہ طالبان نے گزشتہ 4 دنوں میں تقریباً 8000 فوجیوں کی مدد سے ضلع بلخاب کے صدر مقام اور 8 دیہاتوں پر قبضہ کر کے بڑی تعداد میں نہتے عوام کا قتل عام کیا۔ افغان شیعہ علماء کونسل کے بیان میں کہا گیا ہے کہ افغانستان پر طالبان کے تسلط کے بعد یہ امید کی جا رہی تھی کہ بدنظمی، بدامنی اور جنگ ختم ہو جائے گی، لیکن علاقے میں جنگ کے شعلے دوبارہ بھڑک اٹھے ہیں۔ شیعہ علماء کونسل نے بلخاب میں دونوں متحارب فریقوں سے اپیل کی ہے کہ وہ جلد سے جلد مسلح کارروائیاں ختم کر کے اپنے اختلافات کو گفتگو کے ذریعے حل کریں۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔